बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। 9 मई की संगीनी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि आर्मी चीफ कहते हैं कि अगर मेरा बेटा भी इस साजिश में मुलव्वस होता तो उसको भी माफ़ी ना मिलती। आर्मी चीफ ने ये बात कहाँ कही है और क्यों कही है, ये एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले ज़रा ये आपको थोड़ी सी आज की रुदात बता दें, चूँकि आज का दिन बड़ा अहम है। इसलिए अहम है कि आज एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट में तारीख दोहराई जा रही है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में आज फिर लाइव स्ट्रीमिंग होगी। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में बैठे हुए पाकिस्तानी जो हैं आज एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से जो कार्रवाई है उसको लाइव देखेंगे। यकीनन ये वीडियो जिस वक्त आपके पास पहुंची है तो इससे कुछ देर के बाद बाज़ाब्ता तौर पे सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट बेंच जो है वो इस केस पर समाअत करेगा। ये दूसरी इस पर समाअत है और ये तवक्के का इजहार किया जा सकता है कि शायद आज इस पर समाअत मुकम्मल हो जाए, क्योंकि जब तक इस अहम केस का फैसला नहीं होगा सुप्रीम कोर्ट में फर्दर कार्रवाई आगे नहीं बढ़ेगी। क्योंकि बेंचों की तश्कील के हवाले से चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब अपना मनसबे आला संभालने से पहले इस बात पे वो एक माइंड दे चुके हैं कि वो चाहते हैं कि चीफ जस्टिस को हासिल इख्तियारात कमेटी को तफवीज़ किए जाएँ। लेकिन चूँकि इस मामले पे साबिक़ चीफ जस्टिस साहब ने एक स्टे ऑर्डर जारी कर दिया था तो लिहाजा अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच तश्कील दिया है। गुज़िश्ता समाअत पर तमाम फ़रीक़ैन को ये हदायत जारी की गई थी कि वो अपने अपने दलाइल तहरीरी तौर पर जमा करवाएँ। वफाकी हुकूमत की तरफ से भी जवाब दाखिल करवा दिया गया है। ख्वाजा तारिक रहीम साहब, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ की जानब से भी जवाबात जमा करवा दिए गए हैं। मुस्लिम लीग नून का ये कहना है कि स्टे ऑर्डर को ख़त्म किया जाए और मौजूदा बिल को जो है वो इसके मुताबिक काम किया जाए, ताकि उनका ये ख्याल है कि ये जो कानून साजी है ये सुप्रीम कोर्ट को मज़ीद पावरफुल करेगी, बाइख्तियार बनाएगी और इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करेगी। जबकि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि ये स्टे ऑर्डर बरकरार रहना चाहिए और ये कानून साजी ख़त्म की जानी चाहिए और इख्तियारात चीफ जस्टिस के पास रहने चाहिए जिस तरह बंदियाल साहब के पास थे। जबकि ख्वाजा तारिक रहीम साहब का भी ये कहना है कि ये जो कानून साजी है ये सुप्रीम कोर्ट को उसके जो आज़ादी है उस पर हमला है, सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को कम करने की साजिश है। तो लिहाजा वो ये कहते हैं कि पार्लियामान ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जो सुप्रीम कोर्ट के बुनियादी जो उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनका असरअंदाज हो सके, कवायद व ज़वाबित पर असरअंदाज हो सके। तो लिहाजा उनका भी ये ख्याल है, क्योंकि वो तो खुद दरख्वास्त गुजार हैं, कि ये जो कानून है इसको ख़त्म किया जाना चाहिए। जबकि वफाकी हुकूमत की जानब से तहरीरी जवाब जो जमा करवाया गया है ये बहुत अहम है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बुनियादी तौर पे जो 4 या 5 सवालात तसलसल के साथ पूछे गए थे, इस जवाब में उनके भी जवाबात, उन सवालात के जवाबात दिए गए हैं। जैसे कि ये सवाल बड़ा तसलसल के साथ पूछा गया था कि अगर ये कानून बरकरार रहता है तो फिर स्टे ऑर्डर आने के बाद जो भी फैसले हुए उनकी क्या हैसियत होगी, क्या वो बरकरार रहेंगे या ख़त्म हो जाएंगे। तो यह ज़ाहिर है ये बड़ा बुनियादी सवाल है। तो लिहाजा इस हवाले से वफाकी हुकूमत ने अटारनी जनरल की वसातत से जो बयान जमा करवाया है उसमें यह कहा गया है कि इन फैसलों को फास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन के ज़ुमरे में लिया जाएगा, यानी कि इनको बरकरार रखा जाएगा। ताहम आइंदा जो कार्रवाई होगी या आइंदा जो फैसले किए जाएंगे वो नए कानून के मुताबिक किए जा सकते हैं, यानी कि बंदियाल साहब ने जो फैसले किए उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सकता है। ये अच्छी बात है कि नया पंडोरा बक्स नहीं खुलेगा। इसी तरह एक और सवाल भी ये भी था कि चूँकि 184(3) के तहत जो फैसले लिए जाते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में आज खुद नोटिस लिए जाते हैं, उनमें अपील का हक़ नहीं है। तो ये यहाँ पे जो है वो आम कानून साजी से क्या अपील का हक़ दिया जा सकता है। तो उसमें ये कहा गया है कि तौहीन अदालत का जो कानून है आर्टिकल 204, उसमें भी कहीं ये जिक्र नहीं है कि इस फैसले के ख़िलाफ़ जो है राइट ऑफ अपील होगा। तो लिहाजा ये होने के बावजूद अदालतें जो हैं वो अपील का हक़ देती हैं, तो लिहाजा यहाँ भी अपील का हक़ जो है दिया जा सकता है। इसी तरह इसमें यह भी सवाल था कि क्या ये अदलिया की आज़ादी को तो ख़त्म नहीं किया जा रहा, ये अदलिया की आज़ादी पे हमला तो तसव्वुर नहीं किया जा सकता, जिस पर यह जवाब दिया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से कि ये अदलिया की आज़ादी पर हमला नहीं, बल्कि इससे अदलिया मज़ीद बाइख्तियार और पावरफुल होगी, अदलिया में शफाफियत आएगी और निज़ाम जो है वो जमहूरी अंदाज में आगे बढ़ेगा। इससे इख्तियारात में कमी नहीं होगी बल्कि इख्तियारात को स्ट्रीम लाइन किया गया है, यानी कि चीफ जस्टिस साहब के पास जो फ़र्द वाहद के इख्तियारात हैं उसको कमेटी के स्पुर्द किया गया है और बेंचेस की तश्कील को शफाफ बनाने का ये
اس حوالے سے جو ہے یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ اس سے اختیارات کم نہیں ہوں گے بلکہ اختیارات جو ہے وہ مزید زیادہ مؤثر ہو جائیں گے۔ اسی طرح چونکہ ایک سوال یہ بھی تھا کہ اگر فل کورٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے تو اس کے خلاف اپیل کہاں ہوگی، یہ سوال بھی تھا اور بڑا مضحکہ خیز قسم کا سوال تھا۔ تو اس پر وفاقی حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے یہ ایک جو فل کورٹ قائم کیا جاتا ہے وہ معمول کے مطابق نہیں کام کرتا، مطلب ہر کیس میں فل کورٹ نہیں بنے گا، یا یہ نہیں ہوگا کہ ہر ہفتے یا مہینے میں فل کورٹ بنے گا، سالوں میں کوئی ایک کیس ایسا آتا ہے جو غیر معمولی نوعیت کا ہوتا ہے تو اس میں فل کورٹ بن سکتا ہے۔ اور قانون کے مطابق یہ بھی کہا گیا ہے کہ قومی اسمبلی جو ہے وہ ایک بالادست ادارہ ہے اور قومی اسمبلی سپریم کورٹ کے کسی بھی فیصلے کو کالعدم بھی قرار دے سکتی ہے۔ جبکہ ایک سوال جو اور بہت اہم تھا اس میں یہ تھا کہ یہ ایکٹ آف پارلیمان ہے، اس میں قانون کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا ہے، تو جس پر یہ جواب دیا گیا کہ ایکٹ آف پارلیمان، ایکٹ اور لا جو ہے یہ دونوں ایک ہی چیز ہے، تو لہٰذا یہ کافی وضاحت کے ساتھ جواب جو ہے وہ جمع کروایا گیا ہے۔ آج اس پر سپریم کورٹ ان جوابات کا جائزہ لے گی اور اس پر مزید کارروائی جو ہے وہ آگے بڑھائے گی۔ اور اب بات کرتے ہیں جناب 9 مئی کی سنگینی کے حوالے سے اور آرمی چیف صاحب کا یہ جو کہنا کہ اگر اس میں میرا بیٹا بھی شامل ہوتا تو اس سے بھی معافی نہ ملتی، تو یہ جو چیف جسٹس صاحب کا یہ کہنا ہے یہ اس معاملے کی سنگینی کو ظاہر کرتا ہے، کیونکہ 9 مئی ایک عام قسم کا واقعہ نہیں ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ جی احتجاج کیا گیا یا ایک واقعہ ہوا تھا لوگ مشتعل ہوئے اور احتجاج کر دیا گیا، بلکہ اب تک کی جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس کے مطابق یہ پورا پری پلان منصوبہ تھا جس کی باقاعدہ طور پہ پلاننگ کی گئی، اور اس کیس میں مطلب 9 مئی کے حوالے سے جتنے بھی کیسز ہیں اس میں عمران خان صاحب کو مرکزی ملزم کے طور پہ نامزد کیا گیا ہے اور اس کیس میں بغاوت کی دفعات کو شامل کیا گیا ہے۔ وہ اس لیے کیا گیا ہے کہ یہ بنیادی طور پہ بغاوت کی سازش تھی، اس کے ذریعے چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف بغاوت کرانا مقصود تھا اور فوج سے بغاوت اور اسی طرح فوج اور عوام کو آمنے سامنے لا کھڑا کرنا تھا اور پاکستان میں ایک خونی قسم کی خانہ جنگی جو ہے وہ برپا کرنا تھی۔ لہٰذا اس کی چونکہ وہ تمام کڑیاں تو اب ملا لی گئی ہیں، اب تمام شواہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں، تو لہٰذا آرمی چیف صاحب کا یہ کہنا جو ہے وہ بالکل حق بجانب ہے کہ اس میں ملوث کسی بھی شخص کو معافی نہیں ملے گی۔ اصل میں یہ بات انہوں نے کی کہاں پہ ہے؟ گزشتہ دنوں آرمی چیف صاحب لاہور کے دورے پہ تھے، اس دوران انہوں نے مختلف لوگوں سے اور اسی طرح فوج کے جو افسران ہیں جوان ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات کی، اور ان ملاقاتوں کے دوران موجودہ ملکی صورتحال کے حوالے سے بھی انٹریکشن ہوا، اور اسی طرح اس وقت آرمی چیف صاحب کی طرف سے جو آپریشنز لانچ کیے گئے ہیں بالخصوص یہ جو سمگلنگ کی روک تھام کے حوالے سے اقدامات کیے گئے ہیں اس پر بھی بات چیت ہوئی، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ 9 مئی اور لوگوں کی گرفتاریوں کے حوالے سے بھی بات ہوئی، جس پر آرمی چیف صاحب نے بڑے وہ کہتے ہیں کہ بڑے برہم انداز میں انہوں نے بہت سختی کے ساتھ اس پر جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کوئی سادہ معاملہ نہیں ہے، ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے، اگر اس کو آج نظر انداز کر دیا گیا یا اس کو وہ کہتے ہیں نا کہ مٹی پاؤ، مطلب کوئی اگر اس کو چھوڑ دیا گیا تو پھر کل یہ ایک روایت پیدا ہو جائے گی اور اس معاملے کو برداشت کرنے سے فوج ڈی مورلائز ہو سکتی ہے۔ ہم نے فوج کو ڈی مورلائز نہیں ہونے دینا، ہم نے فوج کا پرعزم رکھنا ہے، اور جن لوگوں نے فوج کے خلاف سازش کی ہے، جن لوگوں نے فوج میں بغاوت کی سازش کی ہے، ان لوگوں کے لیے کوئی معافی نہیں۔ ایون کہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس موقع پر ایک وقت میں آرمی چیف صاحب نے یہ بھی کہا کہ اس میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی فلاں بندہ جو ہے بڑا اہم ہے، فلاں جو ہے وہ بڑا پاپولر ہے، فلاں کی جو حیثیت ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے تو اس کو معاف کر دیا جائے، تو انہوں نے کہا کہ اگر میرا اپنا بیٹا بھی اس سازش میں شامل ہوتا تو میں اس کے لیے بھی معافی نہ کرتا، اس کے لیے بھی کسی قسم کی معافی جو ہے وہ نہ ہوتی۔ جن لوگوں نے یہ جرم کیا ہے ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی اور جو فیصلے کیے گئے ہیں ان کے مطابق آگے بڑھا جائے گا اور قانون اپنا راستہ جو ہے وہ خود بنائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔